समझने सोचने की सारी सलाहियतें हासिल थीं, तो बड़ी मुतमक्कन ममलकत, इल्म व बसीरत भी सब हासिल है, लेकिन उसके बावजूद तबाही आ गई। ये क्यों हुआ? फमा अगना अनहुम समउहुम वला अबसारुहुम वला अफइदतुहुम मिन शैइन, लेकिन उनके इल्म बसीरत ने, उनके फहम व तदब्बर ने कुछ काम न दिया उन्हें। क्यों? इज़ कानू यजहदून बिआयातिल्लाहि व हाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्ताज़िऊन, जब उन्होंने अक़दार खुदाबंदी की तरफ से चश्मपोशी की, इनकार किया, जिद की कि हम इसके मुताबिक नहीं निज़ाम कायम करेंगे, उसकी खिलाफ वर्जी की, ये जब उन्होंने किया तो ना तो इल्म बसीरत किसी काम आया, ना ममलकत का इक़्तिदार और तमक्कुन जो था वो उनके किसी काम आया। मुस्तहकम से मुस्तहकम ममलकत भी परे काह की तरह उड़ गई, और उनकी अक्ल व बसीरत थी, ऐसा नजर आया कि उस पर पर्दे पड़ गए हुए थे। बात ये कही कि जब यजहदून बिआयातिल्लाह, जब वो अक़दार खुदाबंदी से उन्होंने इनकार किया और उसके खिलाफ अपनी ममलकत की बुनियादें कायम की, तो इसकी वजह से ना तो ममलकत का इस्तेहकाम किसी काम आया और ना उनकी इल्म बसीरत ने ही उनको कुछ फायदा पहुंचाया। तो बहुत बड़ी चीज सामने आई हमारे। पहली चीज तो ये कि इंसान अगर सिर्फ अपने अक्ल व बसीरत की बुनियाद के ऊपर कोई फैसला करता है, मैं आगे चल के अभी अर्ज करूंगा कि अक्ल व बसीरत और इल्म तो बहुत बड़ी चीज है, कुरान भी इसकी बड़ी कदर व मंजिल बताता है, लेकिन तन्हा अगर इसी की रूह से फैसला किया जाता है तो इस इंसान की निगाह जिस तरह से, ये तभी निगाह इंसान की आंख एक हद तक जा सकती है, उससे आगे नहीं जा सकती। इंसान का अपना ज़ाती इल्म बसीरत या कौम की अपना ख्याल और क़यास एक हद तक जा सकता है, उससे आगे नहीं जा सकता। ये इल्म खुदाबंदी है जो लामुंतहा हद तक जा सकता है। वो कहता ये है कि इल्म बसीरत से काम लो, लेकिन वही खुदाबंदी की रोशनी में काम लो। सूरज हो, तारीकी हो, तो इंसान की आंख 2 कदम तक भी नहीं कुछ देख सकती, हाथ को हाथ सुझाई नहीं देता जिसे कहते हैं, और जब रोशनी होती है तो अब यही निगाह इंसान की कितनी दूर तक चली जाती है, तमाम खतरात को भांप लेती है जब रोशनी सामने आ जाए। वो कहता है कि इसी तरह जैसे फिजिकल लॉज ये हैं, तभी कवानीन ये हैं कि रोशनी में इंसान की आंख काम करती है, इसी तरह से ये जो वैल्यूज की दुनिया है, अक़दार की दुनिया है, उसमें भी ये सूरत है कि तन्हा इल्म बसीरत इंसान को दूर तक निगाह नहीं जाने देती उसकी। उस इल्म बसीरत से अगर वही की रोशनी में काम लिया जाए तो फिर वो दूर तक देख सकती है, फिर वो अपने नफे नुकसान को अच्छी तरह से भांप सकती है। कहा यह है कुरान ने। मैं समझता हूं कुरान करीम ने, पहले इसी की आयत को लें, फिर हम इसकी तशरीह में देखेंगे। इकबाल ने बड़ी उम्दगी से तशरीह की है। 2/216 व असा अन तकरहू शैअन व हुवा खैरुल लकुम व असा अन तुहिब्बू शैअन व हुवा शर्रुल लकुम। सिर्फ तन्हा अपनी अकल से फैसला करोगे तो हो सकता है कि एक चीज तुम्हें बज़ाहिर बड़ी ही काबिल नफरत नजर आए, ऐसी नजर आए जिससे तुम्हारी तबीयत इबा करे, लेकिन दर हकीकत वो तुम्हारे लिए बड़ी मनफत बख्श हो। और एक शय जिसके तुम ऊपर फरेफ्ता होते चले जाते हो, मरते जाते हो, जिसके लिए हो सकता है कि वही तुम्हारी मौत का बायस हो। तुम्हारी आंख दूर तक नहीं देख सकती। कहा कि वही की रोशनी में देखो इन चीजों को, फिर हर शय की हकीकत तुम्हारे सामने आ जाएगी। एक ज़वाहिर होता है, बज़ाहिर एक चीज आपको नजर आती है, बड़ी खुशनुमा नजर आती है, और दर हकीकत तो आपके लिए तबाही का मूजब होती है। वो मिस्री नहीं होती, संखिया पीसा हुआ होता है।
تو کہا کہ یہ اس لیے تنہا اس چیز کے اوپر انحصار نہ کرو کہ تمہاری علم و بصیرت نے کیا فیصلہ کیا ہے. یہاں اب آئیے اہم سوال آ گیا. ایک نظام ہے جو اس وقت ساری دنیا میں چلا جا رہا ہے. وہ نظام ہے جس کو سیکولرزم کہتے ہیں. لفظ بڑا عام ہے، جیسا کہ میں اکثر کہا کرتا ہوں، ان اصطلاحات کے معانی کو جب تک سمجھ نہ لیا جائے یا متعین نہ کر لیا جائے، ڈیفائن نہ کر لیا جائے، بات سمجھ میں نہیں آتی. بڑے باتیں چل رہی ہیں، جھگڑے چل رہے ہیں. سیکولرزم صاحب، اسلام بھی سیکولر ہے جی، اور سیکولرزم میں کیا خرابی ہے جی؟ سیکولرزم ہوتا کیا ہے یہ کوئی نہیں بتاتا. قرآن یہ بتاتا ہے کہ صرف انسان کی اپنی عقل و بصیرت اور علم کو فیصلہ کن چیز سمجھ لینا، اسی کے مطابق فیصلے کرنا، اور کوئی ایسی حد نہ باندھنا کہ جس کے اندر رہتے ہوئے وہ فیصلے کیے جائیں. یعنی الٹیمیٹ اتھارٹی، آخری اتھارٹی انسانوں کے اپنے فیصلے کو لینا. اور قرآن یہ ہے کہ خدا کی طرف سے جو حدود متعین کی گئی ہیں، ان حدود کے اندر رہتے ہوئے علم و عقل و بصیرت سے کام لو. یہ ہو گیا اسلام، یعنی حدود خداوندی کے اندر رہتے ہوئے عقل اور علم و بصیرت سے کام لینا اسلام. اور حدود سے ناآشنا ہو کے صرف علم و عقل انسانی کے مطابق کام لے کے فیصلے کرنا سیکولرزم. عقل و علم و بصیرت تو ساری اسلام کے اندر بھی، ابھی یہ قرآن نے جو کہا ہے میں ابھی عرض کروں گا، وہ تو صاحب دو لفظوں میں بات ساری کہہ جاتا ہے. علم و عقل و بصیرت وہ اس کے خلاف ڈنڈا لے کے نہیں چل رہا، وہ اس کو بڑی اہمیت دیتا، لیکن شرط ایک لگاتا ہے کہ ان حدود کے اندر رہتے ہوئے ان سے کام لیا جائے جو خدا کی متعین کردہ ہیں اور غیر متبدل ہیں، ان کو تم بدل نہیں سکتے. وہ جو میں مثال دیا کرتا ہوں، آج کل وہ بہت ہاکی کے میچ کا سامنے آ رہے ہیں نا، تو کیا ہوتے ہیں یہ میچ؟ صرف وہ باؤنڈری لائن جو ہیں ان کے اندر رہتے ہوئے ٹیم کو اجازت ہوتی ہے کہ وہ گیند کو لے جائے گول کے پاس. ذرا ان لائنز کی خلاف ورزی کی تو سیٹی بچ جاتی ہے. اور اگر کوئی اس قسم کا میچ ہو جس میں یہ لائنز ہوئی نا، تو سیکولرزم وہ میچ ہے جس میں یہ حدود کی باؤنڈری لائنز نہیں ہوتی اور دو ٹیمیں ہوتی ہیں اس کے اندر ہاکی سٹک لیے ہوئے. تو پھر ہوتا کیا ہے جو کوئی دنیا میں ہو رہا؟ یہ تو وہ چار لائنیں ہیں جو حقیقت میں ان کو ڈسپلن کے اندر رکھتی ہیں، اور پھر وہ ریفری تو سیٹی بجاتا ہے. یہ ہے اسلامی نظام. حدود خداوندی جو غیر متبدل ہیں، ایک مرکزی اتھارٹی جو ریفری کا کام دیتی ہے، اس کے اندر ٹیمیں. اور سیکولرزم ہے یہ باؤنڈری لائن اٹھائی ہوئی اور ٹیمیں اندر اس کے ہاکی سٹیک کی نہیں، پھر وہ ایٹم بم بھی ساتھ لیے ہوئے چلی آ رہی ہوتی ہیں. تو ظاہر ہے کتنی عظیم حقیقت ہے جو قرآن کہہ جاتا ہے کہ وہ تباہ اس لیے ہوئی، عقل اور بصیرت اور علم و تدبر وہ سب کچھ رکھتی تھی، لیکن وہ باؤنڈری لائنز ان کے پاس نہیں تھی. حدود فراموش تھی، حدود میں بلیو نہیں کرتی تھی. اور کہا کہ اس لیے وہ تباہ ہوئی، قوم بچے گی وہ علم و بصیرت سے وہ کام لے، لیکن حدود خداوندی کے اندر رہتے ہوئے ان سے کام لے. یہ ہے جو اسلام ہوگا، اور یہ ہے کہہ رہا کہ وہ تمام نوع انسانی عالمگیر انسانیت کے لیے منفعت بخش ہوگا، کیونکہ اس کی حدود جو ہیں وہ عالم انسانیت کی منفعت کو سامنے رکھ کے باندھی گئی ہیں، حدود خدا کی.